अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र उसका एहसान है और सारी तारीफ़ें उसी के लिए हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम नाज़िल हो। एक दो चीज़ें मैं आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि बहुत दुख और अफसोस और इंतहाई सदमा है कि हिंदुस्तान जैसा अजीम मुल्क, जो एक बड़ा मुल्क है, जहाँ पे हर सकाफ़त के लोग रहते हैं, जहाँ पे हर ज़ुबान बोलने वाले लोग रहते हैं, जहाँ पे अलग अलग किस्म के वाले लोग रहते हैं, जहाँ हर आदमी की अलग सकाफ़त है, हर आदमी का जो है एक अलग किस्म। दिनों में हिंदुस्तान में जैसे कि वहाँ पे फसाद रोनमा हुए और आपने देखा कि किस तरीके से जो है लोग आपस में हिंदू मुसलमान के झगड़े में पड़ गए और जो असी के जो CA NRC और मसला था वो मसला अहम था और उसी के लिए सारे एहतजाज और मुजाहरे और सारा कुछ जो है वो हिंदुस्तान के हर जगह पे हो रहा था। और उसमें सिर्फ मुसलमान ही शामिल नहीं थे बल्कि उसमें गैर मुसलमान भी थे, उसमें हिंदू भी थे, उसमें सिख भी थे, उसमें क्रिश्चियन भी थे, उसमें जो है भीम आर्मी जो है उसके दलित समाज भी था। वो सारे लोग इसके अंदर शामिल थे और वो एक पुरअमन एहतजाज आपको पता है कि वो चल रहा है और कोर्ट के अंदर भी उसका जो है उसका मसला चल रहा है। शायद हमारी बदकिस्मती नहीं आया और ये फ़ैसला भी जो है वो लेट होता जा रहा है। और इसी दौरान में जो दिल्ली में फसादात हुए वो बड़ी दुख की बात है और बहुत बड़े अफसोस की बात है। और मैं तक पूरी ख़बरें और सारी चीज़ें मैं देखता हूँ और जो देख सकता हूँ और सारा कुछ देखने के बाद दिल में बड़ी तकलीफ़ होती है और बहुत अफसोस होता है कि हम किस तरफ जा रहे हैं और हमारे साथ क्या हो रहा है, या ये मुल्क किस तरफ जा रहा है, या इसके हुक्मरान इस मुल्क को किस तरफ ले जाना चाहते हैं। तो ये सारी चीज़ें देख के हकीकत में बहुत अफसोस होता है, बहुत दुख होता है और जो रवैया लोगों का है उसको देखकर बड़ी तशवीश होती है। लेकिन बस ये है कि आदमी क्या कर सकता है। और दिल्ली के जो हालात हुए हैं वहाँ पे जो देखा मैंने कि किस तरीके से कुछ एक औरत है वो किस तरीके से लोगों को भड़का रही है और BJP के जो बड़े बड़े लीडर हैं कपिल शर्मा जैसे, उन्होंने किस तरीके की ज़ुबान इस्तेमाल की, लेकिन कोई उस पर कार्रवाई नहीं है। और बज़ाहिर लोग जो आपको नज़र आ रहे हैं, वीडियो के अंदर नज़र आ रहे हैं, कहते हुए नज़र आ रहे हैं हमने जो है ये मारा है, हम मार रहे हैं, हम जला रहे हैं, अपनी तस्वीरें दिखा रहे हैं, लाइव दिखा रहे हैं और वीडियो बना के जो है उसको दिखा रहे हैं। कुछ औरत भी हैं, कुछ मर्द भी हैं, नौजवान भी हैं, गोलियां भी चला रहे हैं। सारे जितने भी वाक़यात इस पूरे वक्त में हुए हैं सब कुछ है। लेकिन अफसोस के साथ शायद कितने लोगों पे कार्रवाई हुई है वो मैं और आप जानते हैं। तो पहली बात तो ये है कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि इस मसले को एक हिंदू मुसलमान का मसला नहीं बनाना चाहिए। ये एक सियासी मसला है और सियासी इशू है और इसको उसी हिसाब से लेना चाहिए। और किसी मुसलमान के लिए भी जायज़ नहीं है कि वो किसी ऐसे आदमी की जान ले और किसी ऐसे आदमी को तकलीफ़ और अजियत पहुंचाए कि जिसका इन मसाइल से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है नहीं। और हमारा तो ये हक़ है कि हम किसी के साथ भी कोई ऐसा बर्ताव ना करें और ना ही मेरे हिसाब से किसी ने किया। दिल्ली में जो कुछ आपने देखा कि जो कुछ दिल्ली के अंदर हुआ है वो भी यानी इंतहाई सदमे वाली बात है, दुख वाली बात है, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन बहुत देखो ज़मीनें किस तरीके से लोगों के दुकानें जलाई गई हैं, लोगों की गाड़ियां जलाई गई हैं, मोटरसाइकिल, मकान, मस्जिद तक जो है उनको महफूज नहीं रखा गया। उनके साथ जो है मस्जिदों की बेहुरमती की गई है, मस्जिदों के मीनारों पे चढ़ चढ़ के जो है वहाँ से उनको माइकों को नीचे उतारा गया, वहाँ पे अपने झंडे लहराए गए और उन लोगों के चेहरे आया हैं, उनकी तस्वीरें जो है वो सब नज़र आ रही हैं। तो हकीकत में ये बहुत बुरी बात है और बहुत दुख की बात है। और ऐसी ऐसी वीडियोस मौजूद हैं कि जिनको आदमी देख भी नहीं सकता। आम आदमी जिसके दिल के अंदर थोड़ी सी भी इंसानियत है वो उन वीडियो को देख भी नहीं सकता, यानी इतनी ऐसी हालत है।
اور ایسے ملک میں کہ جس ملک کے اندر بہت سارے زبان بولنے والے لوگ موجود ہیں، بہت ساری ثقافتوں والے لوگ موجود ہیں، بہت سارے مذاہب والے لوگ موجود ہیں، جن کے درمیان کوئی لڑائی اور کوئی جھگڑا نہیں تھا. اور حقیقت میں ایسے ملک میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی مسلمان حکمراں ہو یا کوئی غیر مسلمان، ایسا حکمراں ایسے ملک میں ہونا چاہیے کہ جہاں کوئی مذہب کی تفریق نہ ہو، ہر آدمی کو اپنے مذہبی آزادی ہو، وہ جس طریقے سے جینا چاہے جیے، لیکن کسی کو ٹارگٹ کسی کو نہ کیا جائے، کسی کو جو ہے مذہبی نام پہ ورغلایا نہ جائے. جیسے کہ ابھی بنگال کی جو حکومت ہے وہاں پہ کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے، دیکھتے ہیں آپ کہ آرام سے. اسی طریقے سے اور بھی کچھ جگہ ہیں، کیرلا میں آپ نے دیکھا وہاں کوئی جھگڑا کوئی لڑائی نہیں ہے، سارے لوگ جو ہے وہ اچھے طریقے سے آپس میں رہتے ہیں، اتفاق کے ساتھ رہتے ہیں، محبت کے ساتھ رہتے ہیں. وہاں بھی لوگ ہر مذہب کے لوگ ہیں، تو کسی کے درمیان اختلاف نہیں. تو اس ملک میں ایسا حکمراں ہونا چاہیے جس کو کوئی مذہب سے کسی کے مذہب سے کوئی لینا دینا نہ ہو، اور سب سے بڑی بات ترقی کے اوپر توجہ دی جائے، اور جو بے روزگاری ہے اس کے اوپر توجہ دی جائے، نہ کہ جو ہے مذہبی منافرت لوگوں کے درمیان پھیلائی جائے. اور دیکھیں کتنا بڑا نقصان ہوا ہے. اور ایک آدمی ایک گھر کتنے عرصے کے بعد بناتا ہے، ایک دکان کتنے مشقتوں کے بعد ایک دکان بنتی ہے، اور ایک گاڑی آدمی لیتا ہے تو کتنی مشقت کے بعد ایک گاڑی آدمی خرید پاتا ہے. غریب آدمی سے پوچھئے کہ وہ کس طریقے سے جیتا ہے. اور اگر اس کی ایک رات کے اندر سارا کچھ اس کا جل جائے، اس کی دکان جل جائے، اس کی گاڑی جل جائے، اس کا مکان جل جائے، اور اس کے گھر میں حادثے ہو جائیں، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے جیے گا. تو بہرحال یہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں، جن کے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جلد شفا عطا فرمائے. ہم سب کہا گیا کہ ایسے وقت میں ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں، اور کوئی آدمی جو ہے کسی غیر مسلمان کے بھی ساتھ جس کا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کے ساتھ بھی برائی نہ کرے، ان کے ساتھ بھی کوئی برا سلوک نہ کرے. اور جہاں جہاں آپ جس طریقے سے جی رہے ہیں وہاں اچھے اتفاق اور محبت کے ساتھ جئیں. باقی رہی یہ سیاسی اختلافات اور سیاسی جو لیڈر کہہ رہے ہیں، ان کی باتوں میں آدمی کو نہیں آنا چاہیے، اور اس سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے. نہ جو ہے ہندو کو فائدہ ہونے والا ہے، نہ مسلمان کو، نہ کسی اور مذہب کو فائدہ ہونے والا ہے. یہ ایک سیاسی کھیل ہے. ہر آدمی اپنی کرسی کے لیے دوسرے کو لڑاتا ہے اور خود تماشا دیکھتا ہے اور کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے. تو یہ کوشش نہیں ہونی چاہیے. دوسری بات یہ کہ جہاں بے روزگاری عام ہو رہی ہے، جہاں پہ لوگ جو ہے نوجوان لوگ جو ہیں وہ نشوں کے اندر پڑ رہے ہیں، جہاں تعلیم نہیں ہے، ایسے دور میں. اور جیسے کشمیر کے مسئلے میں آپ نے دیکھا، وہاں کہہ رہے تھے کہ وہاں جو ہے دفعہ 370 ہے وہ بے روزگاری میں حائل ہے، وہاں بے روزگاری کی وجہ سب سے بڑی یہی ہے، وہاں نوکریاں آئیں گی، وہاں فیکٹریاں لگیں گی، وہاں یہ ہوگا وہاں وہ ہوگا، جو آپ نے سنا، میں نے سنا اور دیکھا بھی اپنی آنکھوں سے. لیکن اس کے بعد اب تو اب میرے خیال میں 7 مہینے گزرنے والے ہیں، تو اب کیا چیز مانے. اب کبھی کبھی جو میڈیا ہے کشمیر کی اکثر و بیشتر وہ بھی یہی کوشش کرتی ہے کہ ہندو مسلمان کو آپس میں اسی مسئلے کو بارا جائے، لڑائی جھگڑے کیے جائیں. لیکن ابھی کبھی کبھی مجھے دکھائی دیتا ہے کہ وہ بھی بات کرتے ہیں جی بے روزگاری ہے، تو اس وقت تو آپ کو نہیں نظر آتا تھا کہ بے روزگاری ہے یا نہیں ہے. تو اب کون سی چیز مانے بے روزگاری میں؟ تو یہ سب چیزیں ہیں، ایک سیاسی کھیل ہے. اس سیاسی کھیل کو اس سے دور رہنا چاہیے، اور آپس میں اتفاق محبت کو پروان چڑھانا چاہیے. اور اس ملک میں جس طریقے کے حالات ابھی چل رہے ہیں، کوشش کرنی چاہیے کہ اس حالات کو زیادہ کسی نہ کسی طریقے سے بہتر کیا جائے، اور تاکہ یہ ملک جس طرف جا رہا ہے اس سے اس کو نکالا جائے.